बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मय्यनफ़ुन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है आपके रोज़े अच्छे गुजरे होंगे। और चूँकि ईद करीब है तो आप सबकी ईद आपको मुबारक हो। अल्लाह ताला खैर खैरियत से आप पे ईद गुजारे। और रमज़ान में जितना भी आपने किया है, जो भी आपने किया है, अच्छे अमाल, इबादत, दुआएँ, अल्लाह ताला उसको अपने उन सारी दुआओं को, इबादत को अपनी दरगाह में कबूल करें। देखिए जी, ईद का दिन बड़ा अहम दिन होता है। ये मुसलमानों के लिए वो दिन है जिसको हम उलमा से सुनते आ रहे हैं कि वो इसको कहते हैं ये तक़सीम इनामात का दिन है। क्योंकि आपने पूरा महीना एक इम्तिहान से आप गुज़रे और आपने एक रूटीन जॉइन किया और फिर जारी रखा, और आपने अल्लाह के डर से सारा दिन भूख प्यास बर्दाश्त किया। आप सहरी के लिए उठे, आप तरावियाँ पढ़ी, आपने नमाज़ें पढ़ी, आपने अपने आप में बेहतरी लाने की कोशिश की, आपने कुरान शरीफ की तिलावत की। बहुत सारे खुशकिस्मतों ने कुरान शरीफ को का बहुत हिस्सा सीखा होगा। इसमें जो कुरान पढ़ा गया, जो सुना गया और अच्छे अमाल किए गए, शर, फसाद और बेसब्री और इन चीज़ों से लोगों ने अपने आप को दूर रखने की भरपूर कोशिश की। यानी कुल मिला के कि अल्लाह ताला के करीब होने की कोशिश की गई। अब अगर ऐसा है तो ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला फ़ख्र करता है इस दिन कि ये जो मेरे बंदे हैं, इन्होंने कितनी तकलीफ़ गुजारी, इन्होंने अपने नफ्स को काबू किया, इन्होंने अपने खाने पीने को क़ुरबान किया मेरी रज़ा की खातिर। और ये वाहिद अमल है जिसमें हम अगर चाहें तो हम हर कोई, आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, आप चुपके से खाना पीना कर सकते हैं, लेकिन ये वाहिद अमल है हमारा जो अभी तक हमारे पास महफूज है और उसके अंदर इखलास बहुत है। यानी हाथ हमारा चलता भी है, बस में हमारे हो भी, तब भी हम इसमें कोताही नहीं करते और बड़े मुस्तकिल मिजाजी से और बड़ी सीरियसनेस से हम रोज़े का अहतमाम करते हैं। अब ये बेहतरीन महीना तकरीबन ख़त्म होने वाला है, तो जब तक़सीम इनामात का दिन आता है, जो ईद का दिन आता है, तो ईद के दिन फिर हम नमाज के लिए जाते हैं। तो उलमा फरमाते हैं कि ये जब आप आते हैं तो आप मस्जिद में अपने घर से एक रास्ते पे आया करें, जबकि मस्जिद से अगर दूसरा कोई रास्ता हो मुनासिब तो आप उस तरफ से जाया करें अपने घर। क्योंकि उलमा के मुताबिक रास्तों में फ़रिश्ते खड़े होते हैं, वो आपके लिए मग़फ़िरत की दुआएं कर रहे होते हैं, वो आपके लिए एक किस्म की आपको मुबारकियाँ दे रहे होते हैं कि आप पे फ़ख्र करते हैं कि आप इतना बड़ा अल्लाह ताला का हुक्म आपने बजा लाए आप, और अभी आप आ रहे हैं मस्जिद में और अपने उन तमाम जो आपने किया उसका एक इनाम वसूल करने। आप अल्लाह से उस नमाज में सर पर सुजूद हो के फिर से कहते हैं कि सुब्हान रब्बियल आला, कि आप फिर कहते हैं कि आप आला हैं, आप बड़े हैं, सबसे बड़े हैं, हर चीज़ से बड़े हैं। तो तब आप अपने आजिज़ी का भी इजहार करते हैं। और जो आपने पूरा महीना किया, तो शैतान इस कोशिश में होता है कि आपको वर्गलाए और आप पे उस पर मजबूर करे कि जो बड़ा कारनामा मैंने किया है, बहुत बड़ा काम किया, और बस जी बस अब तो मेरी बख्शिश हो गई, और ये तो मैंने बहुत अजीम काम किया। तो इस दौरान आप उलमा कहते हैं कि आप फिर इस्तग़फ़ार पढ़ें और आजिज़ी का इजहार करें कि या अल्लाह तेरे तौफ़ीक़ के बग़ैर तो ये मैं नहीं कर सकता था। अब अगर थोड़ा सा मेरे दांत में भी दर्द ले आते तो मैं क्या करता, अगर थोड़ा सा मेरा हाथ टूट जाता तो मैं क्या करता, अगर थोड़ी सी मुझे और कोई सेहत के अंदर कोई परेशानी आती तो मैं कैसे रखता। तुमने मुझे सेहत दी, तुमने मुझे सब्र दिया, तुमने मुझे इस्तिक़ामत दी, तुमने मुझे रिज़्क़ दिया, तुमने मुझे अपने घर पे रखा, अब ज़िंदगी दी, मुझे रमज़ान नसीब किया। तो ये जो मैंने किया ये तो कोई नहीं, कुछ नहीं है, ये तो अल्लाह का हक़ इससे कई लाख गुना ज़्यादा है। तो अगर थोड़ी सी मैंने सख्ती झेली तो इसमें क्या हुआ, अल्लाह के इनामात के बदले तो कुछ भी नहीं है। तो ये आपको शैतान जब वर्गलाएगा तो आपने इस्तग़फ़ार पढ़ना है, उलमा फरमाते हैं। और आप आजिज़ी के साथ मस्जिद में जाके अल्लाह ताला के सामने अपनी आजिज़ी का इजहार करते हैं, शुक्र अदा करते हैं, और पूरे महीने जो जो गलतियाँ हुई हैं उस पे आप माफ़ी मांगते हैं, और फिर अल्लाह ताला आप पे फ़ख्र करते हुए आपको वहाँ आपकी बख्शिश कर लेता है। उलमा फरमाते हैं कि जब आप नमाज के लिए आते हैं तो ये वही तक़सीम इनामात का दिन है, तो यहाँ आपकी मग़फ़िरत हो जाती है। अल्लाह ताला करे कि हमें इस रमज़ान के महीने के बदले में अल्लाह ताला बख्शिश नसीब करे और हमारे तमाम गुनाहों पे पर्दे डाले और उनको अपने रजिस्टर से निकालें और हमें मुकम्मल तौर पे माफ़ कर दे और साफ़ कर दे। लेकिन कुछ हमारे भी फ़राइज़ बनते हैं। जैसी ईद करीब आती है तो हमारे नौजवान ख़ास तौर पे वो मोटरसाइकिलों को निकाल लेते हैं और उसके ऊपर वो वन व्हीलिंग शुरू कर लेते हैं, उसके ऊपर स्पीड से जा रहे होते हैं, सीटियाँ बजा रहे होते हैं, विसल्स बजा बजा के, बाजे बजा बजा के, शोर शराबा करके लोगों की सुकून को छीन लेते हैं। गले मोहल्लों में काफ़िलों की शक्ल में आ रहे होते हैं, बच्चे साथ होते हैं, बच्चों के जुलूस आ रहे होते हैं,
پٹاخے پھوٹ رہے ہوتے ہیں، بم پھوٹ رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے۔ ہرگز یہ مطلب نہیں ہے خوشی منانے کا۔ خوشی منانا اسے نہیں کہتے۔ دیکھیں آپ کے پاس ہزاروں راستے ہیں، آپ کے بچوں کے پاس ہزاروں راستے ہیں۔ ایک دکان میں دیکھیں تو ان کے پاس خریدنے کے لیے ہزاروں چیزیں ہیں، تو کیا ضروری ہے کہ پٹاخے خرید لیے جائیں؟ بحیثیت والدین آپ کا اتنا فرض تو بنتا ہے نا کہ آپ اپنے بچے سے پوچھ لیں کہ بھئی آپ نے کیا خریدا، اور اگر آپ نے پٹاخے خریدے ہیں تو آپ جو یہ شور شرابہ کر رہے ہو تو اس سے لوگوں کی زندگی خراب ہو رہی ہے، لوگوں کو سکون خراب ہو رہا ہے۔ کوئی بیمار ہے، کوئی عبادت کر رہا ہے، کوئی پڑھ رہا ہے، کوئی سو رہا ہے، کوئی کام میں مصروف ہے، کوئی موبائل فون پہ بات کر رہا ہے، کوئی مہمانوں کے ساتھ لگا، آپ ادھر سے ڈاز اور ڈوز کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ یہ شیطانی فعل ہے، شیطانی فعل نہ اپنائیں، شیطانوں کو خوش نہ کریں۔ بڑی مشکل سے ہم اپنے آپ کو اس مہینے میں تھوڑا سا لائن پہ لے آتے ہیں، وہ سارا سب کچھ ریورس نہ کریں۔ تو ایک تو یہ خیال رکھیں کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں کہ وہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز نہ کریں۔ پھر ساتھ میں نوجوان جو ون ویلنگ کرتے ہیں، دیکھیں آپ تھوڑا سا سوچیں، آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ خدا نخواستہ اگر آپ گر گئے تو آپ کے والدین کے دل میں سوراخ ہو جائیں گے، آپ کے والدین کے دل پھٹ جائیں گے، ساری زندگی کا صدمہ ان کو لگ جائے گا، ساری زندگی ان کی ہنسی ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد وہ کبھی نہیں ہنس پائیں گے، ہمیشہ روتے روتے زندگی گزار لیں گے۔ تو کیا اپنے والدین کو ان کے احسانات کے بدلے میں یہ بدلہ دینا چاہتے ہیں کہ ان کے آپ کی خدا نخواستہ آ جاتے ہیں آپ اس حالت میں اور ان کے سامنے آپ، اور وہ دیکھ کے اور پھر ساری زندگی وہ پکچر ان کی ذہن میں ہوتی ہے؟ تو اپنے آپ پہ ترس کھائیں، اپنے والدین پہ ترس کھائیں۔ یہ ون ویلنگ، یہ شور شرابہ، یہ موٹر سائیکلوں کی ریس، یہ گاڑیوں کے ریس دوڑانا، گاڑیوں پہ وہ اسکریچنگس کرنا، اور یہ چیزیں، خدا کے واسطے ان چیزوں سے باز رہیں۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے، اپنے والدین کو غم مت دیں۔ آپ تو ایک بندے ہیں، خدا نخواستہ دکھ جائیں، خدا نخواستہ کچھ ہو جائیں تو چلے وہ تو ایک بار، لیکن آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ شریک ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے چھوٹے بڑے ہیں، ان کے دل زخمی ہو جاتے ہیں، ان کو دکھ نہ دیں، اپنے آپ کو سنبھالیں۔ یہ بالکل کوئی احسن طریقہ نہیں ہے، نہ اس میں کوئی اخلاقی پہلو ہے، نہ کوئی دین اجازت دے رہا ہے، نہ ہمارے کوئی بڑے چھوٹے ہمیں اس پہ انکریج کر سکتے ہیں، نہ ہمیں کوئی اس پہ اچھا کہہ سکتا ہے۔ جب بھی ہم ایک شدید سیلنسرز کے دباؤ والا سیلنسر سے استعمال کر کے ایک طرف سے گزر جاتے ہیں، یقین مانیں جو لوگ پیچھے آپ کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کو بد دعا دیتے ہیں یا گالی دے دیتے ہیں۔ تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح یاد کیا جائے؟ تو خدا کے لیے آپ اس مسئلے سے باز رہیں، کبھی بھی اپنی خوشی کو اس طرح نہ منائیں کہ دوسرے کو دکھ اور درد کا سبب بنے۔ آپ اپنی خوشی آرام سے منائیں۔ ہزاروں قسم کے مواقع ہیں، سیر سپاٹے پہ جائیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھیں، کھائیں پئیں، پارکوں میں جائیں، بازاروں میں جائیں، اپنا جو انجوائے کرتے ہیں کریں، لیکن ایسے سرگرمیوں سے جس سے دوسروں کی زندگی ڈسٹرب ہوتی ہو، آپ کا اللہ اس پہ ناراض ہوتا ہو، آپ کے روزے کے، رمضان کے سارے اعمال پہ اس کے اوپر ایک کویسچن آ جاتا ہے اس کے ساتھ، تو اس سے باز رہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں جب بھی ہم کوئی سٹیپ اٹھاتے ہیں اور وہ اچھا سٹیپ لگے، اس پہ شکر الحمدللہ کہنا چاہیے، کہ غرور سے ہم بچیں، تکبر سے بچیں، کہ ہمارے دل میں یہ نہ آئے کہ میں نے کچھ کام کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق تھی، اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا، ہم نے ایک رمضان کا مہینہ استقامت سے صحت کے ساتھ گزارا، اور اب عید کے دن ہم آ کے اپنے انعام کو ریسیو کرتے ہیں، تو ہمارا دل مطمئن ہونا چاہیے کہ ہاں جی میرا رب کریم ہے، میرے گناہوں پہ پردے ڈال لے گا۔ اور ساتھ میں ہم یہ عزم کریں اسی مسجد کے نماز میں، عید کی نماز میں، کہ اب جو پریکٹس میں مہینے میں کر چکا ہوں، میں کوشش کروں گا کہ اس میں سے زیادہ اچھے اعمال میں اوور دا پیریڈ آف ٹائم یا اوور دا ایئر وہ میں جاری رکھ سکوں، اس پہ مکمل طور پہ میں تہیہ کروں کہ اس کو میں ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ اگر میں صبح نماز پڑھنے کی عادت ڈالی تھی تو وہ جاری رہے گی، اگر میں نے قرآن پڑھنے کی عادت ڈالی تھی تو وہ جاری رہے گی سارا سال۔ تو تھوڑی سی اگر ہم کوشش کریں اور اس کو کنٹینیو رکھیں تو اللہ تعالیٰ ہمارا ساتھ دے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔